बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर मैं हूं उमर दराज गोंदल। हफ्ते वाले दिन जज साहब ने फैसला महफूज कर लिया। 9 मई के 2 केसेस थे। एक जो थाना शादमान टाउन है उसको आग लगाने का केस था, दूसरा राहत बेकरी वाले चौक के अंदर जो है गाड़ी को जलाने का केस था। जज साहब ने कहा जी मैं रात के अंधेरे में फैसला नहीं सुनाऊंगा और फैसला आज हमें बताया गया कि दिन 2 बजे सुनाया जाएगा, लेकिन हम इंतजार करते रहे तो कोई 4 बजे के आसपास लाहौर की इंसदादे दहशत गर्दी अदालत ने आज फैसला सुनाया। उस फैसले के अंदर क्या हुआ? बाटा रेट क्या था कि यास्मीन राशिद साहबा को 10 साल की सजा, पहले भी 10 साल की हो रही थी, इजाज शरीफ साहब को 10 साल की, और मियां महमूद रशीद और उसके साथ उमर सरफराज चीमा 10 साल। तो ये तो बाटा रेट हुआ। हाँ, एक तब्दीली जरूर आई और वो तब्दीली ये थी कि आज आलिया हमजा को और सनम जावेद को सजाएं सुनाई गई, लेकिन वो सजाएं जो हैं वो 10 साल नहीं थी, वो 5 साल थी। तो आलिया हमजा की सनम जावेद की बहन जो फलक जावेद हैं, उन्होंने लिखा कि अगर आज सनम जावेद को 10 साल की सजा होती तो मेरा सिस्टम से एतबार उठ जाता, तो उनको डिस्काउंट के ऊपर सजा मिली। लेकिन आयशा भुट्टा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी मुतहर्रिक कारकुन है, उनको भी 10 साल की सजा सुनाई गई है। लेकिन आज शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उनको बरी किया गया। दोनों मुकदमात के अंदर बरी हुए हैं और चूंकि वो उस दिन कराची में थे। लेकिन फिर एक और सवाल ये भी था कि क्या ये जो खवातीन जिनको सजाएं सुनाई गई हैं ये वहां मौजूद थे? नहीं, ये भी कहते हैं कि वहां मौजूद नहीं थे। तो उनके मुताबिक हम वहां मौजूद नहीं थे तो ये सजाएं सुनाई गई हैं। अगर वहां मौजूद होते तो हमें क्या सजाएं सुनाई जाती? लेकिन ये बरी होने का हरगिज मतलब ये नहीं है कि शाह महमूद कुरैशी साहब की कोई डील हो गई है या वो कंप्रोमाइज्ड है। देखें, डील होनी होती या शाह महमूद कुरैशी ने डील करनी होती तो बहुत पहले कर लेते। ये इतनी कैद काटने का, जेल काटने का कोई मकसद नहीं था। जब इस किस्म की चीजें होती है ना, तो फिर हर किसी को शक की निगाह से देखना कोई मुनासिब बात नहीं होती। वो डिवाइड एंड रूल हर तरफ अप्लाई किया जाता है। अच्छा, ये जो सजाएं सुनाई गई हैं, इन सजाओं के हवाले से कुछ बातें बड़ी हैरान कुन है। इमरान खान के जो सिक्योरिटी गार्ड थे, जो जाती गार्ड थे, हाफिज अरशद खरल, वो सब जानते हैं कि उस फुटेज के अंदर भी देखा जा सकता है कि 9 मई वाले दिन वो इमरान खान के साथ वहां पर मौजूद थे और उनकी फुटेज में हाई कोर्ट में उनको देखा जा सकता है। और इवन टीवी चैनल्स की कवरेज आज भी यूट्यूब के ऊपर भी मौजूद है और ये वहां पर मौजूद थे। लेकिन इल्ला माशाल्लाह आज हद पार ये की गई कि उनको लाहौर में सजा सुना दी गई। तो अंदाजा लगाइए कि यहां पे कैसे कैसे मामलात चलाए गए हैं। लेकिन आज जो 10 साल जिनको सजाएं हुई उनमें डॉक्टर यास्मीन राशिद, मैंने उनके नाम बता दिए, मोहम्मद फहीम है, न्याज अहमद है, अली हसन है, जैन अली है, मनफर है, असद अली और बिलाल वजाहद है। 5 वाले बता दिए। इस केस में जो बरी हुए कुरैशी साहब के अलावा मोहम्मद अवैस है, फैजान है, तैयब सुल्तान है, शाहिद बेग है, सोहेल खान है, रफीउद्दीन है, फरीद खान है, सुल्तान अहमद है, अब्दुल कादिर, माजिद अली और बख्त रवा है। ये थाना शादमान वाला केस है और थाना शादमान वाले केस के अंदर 12 लोगों को बरी किया गया है, जबकि गाड़ी जलाने वाले केस के अंदर 7 लोगों को बरी किया गया है। इससे हटके एक और जो अहम बात थी कि इस हवाले से कहा गया है, आज वकीला ने बताया कि 9 मई के मुकदमात में एक 16 साल के बच्चे बिलाल शब्बीर को भी 10 साल की सजा सुनाई गई है। और वकील के मुताबिक, कानून के मुताबिक तो जज साहब इस केस को सुन ही नहीं सकते थे। वो जुवेनाइल आता है, यानी कम उम्र बच्चों में उसका केस चलना चाहिए था, लेकिन उसको भी आज अदालत ने जिस तरह इमरान खान के उसको गार्ड को सजा सुनाई है। लेकिन आज सजाएं सुनाने के हवाले से मैं अभी रद्देबल में आपको बताता हूं कि खान साहब को मुबारकबाद क्या है। आज खान साहब को मुबारक इसलिए बनती है कि होना तो ये चाहिए था कि लोग सजाओं से डर जाते, कंप्रोमाइज कर लेते, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूद रशीद, उमर सरफराज चीमा और इजाज शरीफ साहब के वकीला ने आज बताया कि उन्होंने बात की और कहा हमें इन सजाओं से कोई फर्क नहीं पड़ता। इवन वो फैसला सुनने के लिए आज डॉक्टर यास्मीन राशिद जो हैं वो अदालत के कमरे में भी नहीं आए। उनको पता है क्या सजाएं होनी है और इन सजाओं से उनको क्या फर्क पड़ता है। मेरे ख्याल से ये कारकुन चाहते तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते थे और खान साहब ने इवन कहा था कि लिख दो, कह दो कि मेरा इमरान खान से कोई ताल्लुक नहीं है या हम लाताल्लुकी का ऐलान करते हैं। लेकिन उन लोगों ने ऐसा नहीं किया। ऐसे जो कारकुन होते हैं वो पार्टी के और जमहूरियत के माथे का झूमर होते हैं।
اچھا اس میں ایک بات میں جو آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ ان لوگوں نے جن کو سزائیں ہوئیں انہوں نے کیا کہا. سنم جاوید نے کہا ابھی تو اس جگہ پر موجود نہیں تھے, اگر ہوتے تو کتنے سال سزا ہوتی. پھر انہوں نے لکھا آپ سزائیں لکھیں, ہم مزاحمت کی نئی تاریخ لکھیں گے, مزاحمت زندہ باد. تحصیل ٹیکسلا کی انہوں نے اپنی فوٹیج لگائی. عالیہ حمزہ نے کہا بے شک اللہ رب العزت بہترین انصاف کرنے والے ہیں, 16 ماہ کی قید بھی ہنس کر سہی, رہائی کے بعد کا بھی ایک ایک دن سولی پر گزارا, آج بھی اپنی وفا کے امتحان میں کامیاب رہی, شکر الحمدللہ. اچھا اس کے بعد عائشہ بھٹا نے لکھا کہ الحمدللہ انسداد دہشت گردی عدالت نے آج 9 مئی کے ایک جعلی مقدمے میں مجھے 10 سال قید کی سزا سنائی. میرا ایمان ہے کہ اللہ نے مجھے ایک عظیم مقصد کے لیے چنا, کیونکہ نسلوں کی تربیت اللہ نے عورت کے ذمہ لگائی ہے, اور جس ریاست میں عورتوں پر اتنا بھیانک ظلم کیا جائے وہ ریاستیں اجڑ جایا کرتی ہیں. میں بے گناہ تھی, کسی جلاؤ گھراؤ میں ملوث نہیں رہی. 9 مئی کے بعد میری زندگی برباد کر دی گئی, لیکن میں نے پاکستان سے فرار ہونے کی بجائے خود کو انصاف کی امید پر ٹرائل میں پیش کیا. افسوس کہ آج انصاف کا بے رحمی سے قتل عام کیا گیا. مسلمان کا ایمان ہے کہ ہر شر سے خیر کی امید پیدا ہوتی ہے. آپ کا یہ بھیانک فیصلہ سر آنکھوں پہ, عمران خان کا نظریہ ظلم کے آگے ڈٹ جانا ہے, اور آج ہم اپنی جدوجہد میں کامیاب ہوئے. عمران خان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. یعنی آپ مجھے یہ بتائیے ان میں سے کوئی ایک بھی ایسا کارکن تحریک انصاف کا جو ڈر رہا ہو, جو اس بنیاد کے اوپر کہ ہمیں سزائیں ہوں. وہ تو وہ کہتے ہیں نا کہ ماضی میں ہم سنتے تھے کہ سیاسی کارکنان نے جو ہے وہ چوم کر اپنے پھانسی کے پھندوں کو پہنا. تحریک انصاف کے کارکنان تو خوشی سے الحمدللہ کے ساتھ اپنی سزاؤں کو قبول کر رہے ہیں. تو خان صاحب کے لیے اس سے بڑی مبارک کیا ہو سکتی ہے کہ یہ جو ممی ڈیڈی کلاس تھی, یہ جو برگر بچے تھے جن کے بارے میں کہا جاتا تھا, اور وہ آج یہ واقعی مزاحمت کی ایک قسط ہے کہ وہ نہ صرف سزائیں سن رہے ہیں, سزائیں برداشت کر رہے ہیں, بلکہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھاگے کہ نہیں, ہم اس کا پارٹ بنیں گے. پاکستان تحریک انصاف نے بھی جی رد عمل دیا ہے. انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے پرتشدد واقعات کے حوالے سے لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت کی جانب سے پارٹی کی سینئر قیادت اور کارکنوں کو سزائیں جو سنائی گئی ہیں وہ انصاف اور عدل کے منہ پر ایک تماچا ہے. یعنی آج انہوں نے اس فیصلے کو کہا ہے کہ یہ فیصلے قانونی اصولوں اور منصفانہ ٹرائل کے تمام تقاضوں کو نظر انداز کرتے ہوئے سیاسی انتقام کی بنیاد کے اوپر کیے گئے. یعنی عدل کے منہ پہ تماچا ہے, سیاسی انتقام ہے, اور اس میں شفافیت نہیں ہے, ملزمان کو اپنے دفاع کا حق نہیں دیا گیا, اور بند کمروں میں ٹرائل چلائے گئے ہیں, اور ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ان کے مطابق سب کچھ کیا جا رہا ہے. تحریک انصاف کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں جی ہم اپنی اس جدوجہد کو جاری رکھیں گے. تحریک انصاف ان تمام غیر منصفانہ فیصلوں کے خلاف ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ میں اپیل دائر کرے گی. آخری سانس تک لڑائی انصاف کی لڑائی لڑے گی. اچھا انصاف کی لڑائی سے یاد آیا, آج لاہور ہائی کورٹ میں وہاں پہ کیس تھا زرتاج گل صاحبہ کا. تو عالیہ نیلم صاحبہ نے کہا جی کہاں ہے وہ, تو وہ پہلے سرنڈر کریں, وہ آئیں, یعنی وہ آئیں گے تو ان سے پوچھا جائے گا جی آپ نے سرنڈر کیا ہے, وہ کہیں گے جی میں نے سرنڈر نہیں کیا, اتنے دیر میں پولیس کو کہیں گے جی کریں جی گرفتار کریں. تو یہ نظام چل رہا ہے. اور پھر اعجاز چوہدری صاحب کی اپیل کے اوپر نوٹس جاری ہوا, اور اعجاز چوہدری صاحب کو آج پھر سزا ہو گئی ہے. میرا صرف اتنا سوال ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ سزا یافتہ ہونے کے باوجود علاج کے لیے لندن چلے گئے, اور پاکستان کی ہائی کورٹ نے ان کو جانے دیا. جب وہ واپس آئے تھے تو کیا سرنڈر کرنے کی بنیاد کے اوپر ان کی سزا معطل ہوئی تھی, یا ان کو اس کے علاوہ ریلیف دے دیا تھا؟ تو پھر وہ نعرہ جب لگتا ہے کہ ایک ریاست 2 دستور نامنظور, تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا وجہ ہے. جب آپ سسٹم کے ساتھ ہوتے ہیں سب چیزیں ٹھیک ہیں, اور سسٹم کی بات نہ سنیں تو پھر یہ ہوتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.